अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अब्दुर्रहमान। आप देख रहे हैं मलिक अब्दुर्रहमान यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो के अंदर हम एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। टॉपिक ये है कि यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के साथ दोहरा मेयार क्यों किया जा रहा है। बोर्ड इम्तहानात के जो स्टूडेंट्स हैं 9वीं से लेकर 12वीं जमात के, उन सब को प्रमोट कर दिया गया है। ये बज़ाहिर एक कंट्रोवर्शियल फ़ैसला है, एक ऐसा डिसीजन है जिसको तवक्का जो है वो शायद नहीं की जा रही थी, क्योंकि ये एक ऐसा इन्होंने काम किया जो कि बज़ाहिर पॉसिबल नज़र नहीं आता, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको प्रमोट करना मुश्किल होता है। उन्होंने पिछले साल में जो गलतियाँ की होती हैं उससे सीख कर जो नई क्लास में जब वो जाते हैं तो वो बहुत सारी चीज़ों को इम्प्रूव करना चाहते हैं, जिसकी वजह से अगर पिछले नताइज की बुनियाद पर उनको प्रमोट किया जाएगा तो ये उनके साथ ज़्यादती होगी। हो सकता है कि वो कुछ मार्क्स ज़्यादा लें अगर उनके एग्ज़ाम हो जाएँ और वो बेहतर जगह पे चले जाएँ, उनका एडमिशन किसी अच्छे कॉलेज में हो जाए। बोर्ड इम्तहानात के जो स्टूडेंट्स थे 9वीं से लेकर 12वीं जमात के, उन सब को प्रमोट कर दिया गया। ठीक है भाई, हमें इस पे कोई एतराज़ नहीं, लेकिन यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स जिनका सेमेस्टर सिस्टम है उनको प्रमोट नहीं किया जा सकता। ये एक अजीब लॉजिक है जो कि हमारे जो महकमा तलीम, वज़ीर तलीम, उनकी तरफ से दी गई कि हर सूरत में एग्ज़ाम लिया जाएगा। अब इनसे पूछने वाला कोई ये नहीं कि हर सूरत में एग्ज़ाम क्यों लिया जाएगा। ये मुल्क आपकी जगीर तो नहीं कि आप जिस तरह का चाहे फ़ैसला कर दे। यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके रहमो करम पर छोड़ दिया गया है। मुझे बहुत सारे ऐसे लोगों के बारे में पता है जो कि बड़ी मुश्किल से फ़ीसेस अफोर्ड कर रहे थे यूनिवर्सिटीज़ की। अब ये जो एक नया सिलसिला शुरू हुआ, इसमें पिछला सेमेस्टर जो था वो पूरा का पूरा स्किप कर दिया गया, और अब नया सेमेस्टर जो है वो अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ, और बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ स्टूडेंट्स से फ़ीसेस मांग रही हैं। उनको वाउचर्स दे दिए गए हैं कि आप फ़ीसेस सबमिट करवाएं, तो इसके ऊपर हुकूमत किसी तरह का कोई एक्शन नहीं ले रही। ये एक बहुत ही संगीन सूरत हाल है। हर लिहाज से जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं उनके साथ इसमें ज़्यादती की गई। जो बोर्ड के इम्तहानात वाले बच्चे हैं वो घर में सुकून से बैठे थे, उनको कोई असाइनमेंट, कोई कुछ नहीं किया गया। एक फ़ैसला आया जिसके मुताबिक उनको सबको प्रमोट कर दिया गया। ठीक है जी, हमें कोई इतराज़ नहीं इस पर, लेकिन हमारा मसला ये है कि यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के साथ इस तरह का सलूक क्यों किया जा रहा है। उनसे पहले ऑनलाइन क्लासेस ली जा रही हैं, उसके बाद एक एक बुक की 2-2, 3-3 असाइनमेंट्स ली जा रही हैं। इतनी बड़ी बड़ी असाइनमेंट सबमिट करने के बाद उसके बाद भी ये फ़ैसला किया गया 13 मई को, जब इजलास हुआ। चेयरमैन HEC डॉक्टर तारक साहब जो हैं, कोई ये साहब हैं, इनकी ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें ये फ़ैसला किया गया कि 15 जुलाई तक, यानी 1 जून से 15 जुलाई तक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स की ऑनलाइन क्लासेस भी ली जाएंगी। असाइनमेंट्स तो ले चुके, अब इनकी ऑनलाइन क्लासेस ली जाएगी। उसके बाद 15 जुलाई के बाद अगर यूनिवर्सिटीज़ खुलती हैं, कोरोना के केसेस नीचे आते हैं, मुल्क में एक ऐसी सूरत हाल होती है कि हम यूनिवर्सिटीज़ खोल सकें, तो हम इनके 1.5 महीना इनको फिर बढ़ाएंगे और उसके बाद इनके एग्ज़ाम लिए जाएंगे। और अगर किसी वजह से हम यूनिवर्सिटीज़ ओपन नहीं कर पाते तो हम इनसे ऑनलाइन इम्तहानात लेंगे। अब ये सूरत हाल है कि अगर बोर्ड के इम्तहानात जिनकी सनद बननी है, उसके ऊपर सर्टिफिकेट के ऊपर उनके मार्क्स लिखे जाने हैं, उनको प्रमोट किया जा सकता है, तो हमसे असाइनमेंट्स लेने के बाद, ऑनलाइन लेक्चर्स के बाद, हमें असाइनमेंट्स की बेस के ऊपर क्यों नहीं प्रमोट किया जा सकता। हमारी जो प्रीवियस सेमेस्टर की GPA है उसके मुताबिक हमें क्यों नहीं प्रमोट किया जा सकता। इसके अलावा एक और बहुत एक अजीब फ़ैसला किया गया कि हर यूनिवर्सिटी से कहा गया कि आप अपने तरीके के मुताबिक जो स्टूडेंट्स हैं उनको डील करें। आप खुद ये बताएं कि आपने क्या करना है। अगर सब कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने अपने मतलब से ही करना है और अपने तरीके से ही करना है, तो फिर महकमा तलीम का क्या काम है यूनिवर्सिटीज़ के साथ। सोशल मीडिया पर इस हवाले से कुछ ट्रेंड्स भी चलते रहे, जिसमें स्टूडेंट्स ने ये मुतालबा किया कि जी हमने आपको वोट दिए थे 2018 में। आप ये बात जानते हैं कि यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स ही वो लोग थे, वो एक तबका ऐसा था जिन्होंने थर्ड पार्टी सिस्टम को सपोर्ट किया, और 2018 में एक इतनी बड़ी तब्दीली आई। लोग जो मर्ज़ी कहें कि ये जी इस्टेब्लिशमेंट लेके आई है, जो भी कहें, लेकिन ये एक हकीकत है कि लाखों ऐसे नौजवान थे जो कि अपनी एज को पहुँचे थे, 18, 20 साल, 22 साल के थे। अगर आप फैक्ट्स को निकालें, फिगर्स को निकालें, तो उससे पता चलता है कि उन्होंने वोट दिया था। तो अब उनके साथ ही इस गवर्नमेंट में इस तरह का सलूक किया जा रहा है। और हैरानी की बात यह है कि सोशल मीडिया पर 2 से 3 दिन तक इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जाती रही। टॉप ट्रेंड्स में रहे ये ट्रेंड्स, यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीसिस के हवाले से भी, और इसके अलावा इस हवाले से भी कि यूनिवर्सिटी के जो एग्ज़ाम्स हैं उनको ख़त्म किया जाए और यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को भी प्रमोट कर दिया जाए।
لیکن بدقسمتی کے ساتھ کسی وفاقی وزیر نے، کسی صوبائی وزیر نے، کسی ایک شخص نے بھی، جن کو ہم پچھلے کئی سال سے سپورٹ کر رہے ہیں بلا معاوضہ، جی ہاں، سوشل میڈیا پر ہزاروں لاکھوں ایسے والنٹیئرز ہیں جن میں سے زیادہ تر پروفیشنلز ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں، جو کہ بغیر کسی معاوضے کے کئی سال سے سوشل میڈیا پر ان لوگوں کو سپورٹ کرتے رہے، اور اب ان کی طرف سے ایک ٹویٹ بھی نہیں آیا ہمارے لیے کہ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کے لیے کہ ان کے لیے مطلب ہم ایگزامز کو ملتوی کرنے کے لیے آواز اٹھائیں گے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ہمیں کر کے دیں، لیکن کم سے کم آپ ہمارے لیے آواز تو اٹھا سکتے ہیں۔ اصولی طور پر یہ ہونا چاہیے کہ یونیورسٹیز میں جو فیسز طلباء نے سبمٹ کی تھی، ان تمام فیسز کو واپس کیا جانا چاہیے۔ اگر واپس نہیں کی جاتی تو ان فیسز کو نیکسٹ سیمیسٹر کی فیسز کے طور پر لیا جانا چاہیے، کیونکہ پچھلا سارا کا سارا سیمیسٹر طلباء نے اپنے گھر پہ بیٹھ کے گزارا ہے، اور اب سب لوگ جانتے ہیں کہ جو صورتحال ہے، لوگوں کے کام شام بند ہوئے پڑے ہیں، اور فیسز دینے کے لوگوں کے پاس، بہت سارے لوگوں کے پاس پیسے تک نہیں ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں آپ نئی فیسز کا مطالبہ کر رہے ہیں، جبکہ پچھلی فیسز جو ہم نے پے کی تھی وہ ابھی تک ہم اس سیمیسٹر میں یونیورسٹیز میں ہی نہیں آئے۔ تو یہ کس طرح کے فیصلے کیے جا رہے ہیں، اس سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ہمارے جو فیصلے کرنے والے لوگ ہیں وہ کون لوگ ہیں اور کیسے لوگ ہیں۔ ان کو اتنا بھی نہیں پتا کہ کس طرح کے فیصلے کیے جاتے ہیں، اور ان حالات میں جہاں پر کیمبرج یونیورسٹی تک اور دنیا کی جو بڑی بڑی یونیورسٹیز ہیں، ان کے اگر آپ ڈیسیجنز دیکھیں تو وہ یہی ہیں، وہ طلباء کو پروموٹ کر رہے ہیں، وہ اسٹوڈنٹس کو پروموشن دے رہے ہیں، لیکن ہمارے ہاں یہاں پر یہ ہے کہ جی اتنی ڈیٹ تک آپ نے اسائنمنٹ جمع کروانی ہے، اس کے بعد نہیں ہوگی۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جتنے بھی اقدامات کیے گئے ہیں، طلباء سے فیسز کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، پچھلے سیمیسٹر کی فیسز ابھی تک واجب الادا ہے، لیکن نئی فیسز کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو طلباء سے آن لائن کلاسز لی جا رہی ہیں، یہ بھی ایک فضول کام ہے، کیونکہ اب سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں ایک بہت بڑے شہروں میں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ انٹرنیٹ کی سہولیات ہیں، لیکن اگر آپ جیسے ہی چھوٹے شہروں میں جاتے ہیں یا آپ ایسے علاقوں میں جاتے ہیں جو کہ پسماندہ ہیں، وہاں پر انٹرنیٹ کی سہولیات موجود ہی نہیں ہیں۔ کئی علاقے ایسے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کو شہروں تک کا سفر کرنا پڑتا ہے، 10-15 کلومیٹر جا کے وہاں پر انٹرنیٹ کے سگنلز آتے ہیں، اور وہاں سے جا کے وہ اپنی اسائنمنٹس کو اپلوڈ کر رہے ہیں۔ تو وہ گھر میں بیٹھ کر کیسے آن لائن کلاسز لے سکتے ہیں؟ میں آپ سب لوگوں سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر آپ ان تمام باتوں کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ کے خیال میں میری باتیں ٹھیک ہیں، تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ کم سے کم اگر کوئی ہمارے لیے آواز نہیں اٹھاتا تو ہم لوگ خود آواز اٹھائیں۔ میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں، جو لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں، کہ آپ لوگ خود کسی نہ کسی طریقے سے اپنی آواز پہنچانے کی کوشش کریں۔ کم سے کم ہم اپنا یہ کام تو کر سکتے ہیں، سوشل میڈیا کے تھرو آپ اپنے اکاؤنٹ سے ان ویڈیوز کو اپلوڈ کریں۔ سوشل میڈیا پر آلریڈی ہم بہت سارے ٹرینڈز بنا چکے ہیں، یونیورسٹیز کی فیسز کے حوالے سے بھی، ایگزام جو ہیں ان کو کینسل کیا جائے، ہمیں پروموشن دی جائے، ان تمام باتوں کے لیے ہم پہلے سے بہت سارے ٹرینڈز بنا چکے ہیں۔ تو اگر آپ لوگ ان باتوں کو سپورٹ کرتے ہیں تو آپ بھی ہمارا ساتھ دیجیے۔ مجھے امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کر لیں، تاکہ جب ہم کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔